किया। और इनके पास कोई नबी नहीं आता था मगर वो इसका मजाक उड़ाते थे, तो हमने उनसे ज्यादा सख्त पकड़ वालों को हलाक कर दिया। और पहले लोगों की मिसाल गुजर चुकी, यानी उनकी बातें उनके साथ चली गई, उनके अमाल उनके लिए, माँ का सलफ, और हमारे अमाल हमारे लिए। हमें उनको देखकर इबरत पकड़नी है, सबक हासिल करना है, नसीहत हासिल करनी है, और अपने अमाल और अकायद को दुरुस्त करना है, यानी अपनी फिक्र करनी है। और बिलाशुबा अगर तो उनसे पूछे कि आसमानों को और जमीन को किसने पैदा किया है, तो यकीनन जरूर कहेंगे कि इन्हें सब पर गालिब, सब कुछ जानने वाले ने पैदा किया है। जिसने तुम्हारे लिए जमीन को बिछौना बनाया और इसमें तुम्हारे लिए रास्ते बनाए ताकि तुम राह पा जाओ, और वो जिसने आसमान से एक अंदाजे के साथ पानी उतारा, फिर हमने उसके साथ एक मुर्दा शहर को जिंदा कर दिया, इसी तरह तुम निकाले जाओगे। यानी जिस तरह अल्लाह ताला कहते हैं कि मैं बारिश बरसाता हूँ और उसके साथ एक मुर्दा जमीन को जिंदा कर देता हूँ और उस पर तरह तरह के फल, फूल, जड़ी बूटियां यानी नबातात उसके ऊपर उग आती हैं, बिल्कुल मैं उसी तरह कादिर हूँ कि रोजे क्यामत तुम्हें दोबारा से जिंदा करूंगा। इसी तरह इसी जमीन के अंदर से मैं तुम्हें दोबारा निकालूंगा। और वो जिसने सब के सब जोड़े पैदा किए और तुम्हारे लिए वो कश्तियां और चुपाए बनाए जिन पर तुम सवार होते हो, ताकि तुम उनकी पीठों पर जमकर बैठो। फिर अपने रब की नेमत को याद करो जब इन पर जमकर बैठ जाओ और कहो, पाक है वो जिसने इसे हमारे लिए ताबे कर दिया, हालांकि हम उसे काबू में लाने वाले नहीं थे। हदीस में आता है कि हर ऊंट की पीठ पर शैतान होता है, जब तुम उस पर सवारी करो तो अल्लाह का नाम ले लिया करो, फिर अपनी हाजतों में कमी ना करो। ये सफर की दुआ है। वतक़ूलु सुब्हानल्लज़ी सख्खर लना हाज़ा व मा कुन्ना लहू मुक़रिनीन व इन्ना इला रब्बिना लमुनक़लिबून। जब सफर में जाया करें तो इस दुआ को जरूर पढ़ लिया करें। इसके अलावा और भी हैं सफर की दुआएं। इंसान जब घोड़ों, गधों, खच्चरों, ऊंटों या कश्तियों पर सवार होता है और जम कर बैठ जाता है, तो आदत बन जाने की वजह से उसे एहसास ही नहीं होता कि इसे चला कौन रहा है। इस जानवर को, इस जिद्दी और सरकश जानवर को किसने अपने हुक्म के ताबे किया है। कभी आपने देखा है कि आप लोग जब सफर करते हैं, हम भी, बल्कि हम ही कहना चाहिए कि हम लोग जब सफर करते हैं, गाड़ियां चलती हैं, रोड एक्सीडेंट होते हैं, बहुत सारे लोगों की अमवात भी हो जाती हैं, और आपने कभी गौर किया है कि बखैरो आफियत मंजिल पर किस वजह से पहुंच गए हैं? अपनी महारत की वजह से नहीं, अल्लाह की वजह से। अब एक ऊंट और एक घोड़े को ही ले लें, अगर कोई इंसान उस पर बैठता है तो वो कितना सरपट भागता है, गिर भी सकता है, मर भी सकता है, चोट भी लग सकती है। तो खैरियत से मंजिल पर कौन पहुंचाता है? अल्लाह ताला। जरा किसी शेर या चीते या किसी और जंगली जानवर पर इस तरह जमकर कोई बैठकर दिखाए, फिर इसे अल्लाह ताला की नेमत की कदर होगी। यही हाल समंदरों में, पहाड़ों जैसी मौजों के दरमियान, बहरी जहाजों पर पुरसुकून इत्मीनान के साथ सवारी करना है। हवाई जहाजों में जब बैठते हो सुकून के साथ, तो कौन पहुंचाता है उसको मंजिलों पर? अल्लाह। इसलिए अल्लाह ताला ने फरमाया कि इसने कश्तियों और चुपायों में से तुम्हारे लिए सवारियां बनाई ताकि तुम उनकी पुश्तों पर जम कर बैठो। फिर जब इन पर जम कर बैठ जाओ तो अपने रब की, जिसने तुम्हें अक्ल दी, शौर दिया, जिसने तुम्हें ये नेमतें दी और जिसने तुम्हारे लिए ये सारी चीजों को मुसख्खर कर दिया, उसकी नेमत को याद करो, उसका शुक्र अदा करो। तो इसलिए जब आप लोग सफर पर जाएं, चाहे तांगे पर हो, चाहे कार पर हो, चाहे जहाज पर हो, चाहे बहरी जहाज पर हो, ऑटो पर हो, चिंगची पर हो या डेवो पर हो, जहां कहीं भी आप लोग सफर पर निकले तो सफर की दुआ पढ़ लिया करें और देखें ये सारी चीजें अल्लाह ताला ने हमारे फायदे के लिए बनाई हैं। तो इसलिए कभी कभी अपनी लग्जरी गाड़ियों से निकलकर चिंगची पर भी बैठना चाहिए ताकि अल्लाह की दूसरी नेमत का भी मजा ले सकें। कभी कभी अपनी मर्सिडीज से निकलकर तांगे पर भी बैठना चाहिए। कभी कभी ऐसे होता है, मैं कभी जब बाजार जाऊं ना तो तांगे में बैठती हूँ, डर बहुत लगता है, लेकिन इससे क्या होता है, अल्लाह ने एक नेमत दी है, उसकी नेमत का मजा भी मिलता है। तो अल्लाह की दी हुई नेमतों का मजा लेना है बदल बदल कर। एक बात याद रखनी है, सफर की दुआ जो है सवारी पर बैठते वक्त वो आपने लाजमी पढ़ लेनी है और दिल में याद करने के साथ साथ जबान से भी अल्लाह ताला की तस्बीह
ان الفاظ میں بیان کرنی ہے تاکہ تمہیں احساس رہے، جو اوپر میں نے آپ کو بتائے ہیں، تاکہ تمہیں احساس رہے اور تم اقرار کرتے رہو کہ ان سواریوں کو قابو میں لانے والی کون سی ذات ہے؟ اللہ تعالیٰ کی ذات ہے۔ ان سواریوں کو قابو میں لانا تمہارے بس کی بات نہیں۔ کبھی گاڑی چلاتے وقت ہاتھ سے اسٹیئرنگ چھوٹ جائے تو کون آپ کی گاڑی کو قابو میں رکھتا ہے؟ وَإِنَّا إِلَىٰ رَبِّنَا لَمُنْقَلِبُونَ، اور یہ بات یقینی ہے کہ ہم دنیا کی زندگی کا سفر پورا کرنے کے بعد اپنے رب کی طرف واپس لوٹ جائیں گے۔ اور انہوں نے اس کے لیے اس کے بعض بندوں کو جز بنا ڈالا، بے شک انسان یقیناً صریح ناشکرا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے مشرکین کی جہالت پر تعجب دلاتے ہوئے فرمایا ہے کہ دیکھو یہ لوگ مانتے ہیں کہ آسمان اور زمین کا خالق اور مالک اللہ تعالیٰ ہے، ہر چیز کا مدبر اللہ تعالیٰ ہے جو مخلوق سے جدا ہے اور کسی طرح کا محتاج نہیں، پھر اس کے لیے شریک اور اس کی اولاد بناتے ہیں۔ یعنی اتنا بھی نہیں سمجھتے کہ جو زمین و آسمان کو پیدا کرنے کی طاقت رکھتا ہے وہ مدد کے لیے یا دل لگانے کے لیے کسی چیز کا محتاج نہیں ہو سکتا، کیونکہ یہ دونوں نقص کی علامتیں ہیں۔ پھر ظلم دیکھو کہ عباد یعنی غلاموں کو اولاد قرار دے رہے ہیں، جبکہ اولاد غلام ہو ہی نہیں سکتی کیونکہ وہ تو باپ کا جز ہوتی ہے۔ جب کوئی اللہ کا جز ثابت ہو گیا تو اللہ تعالیٰ کا اس کا محتاج ہونا بھی ثابت ہو گیا۔ عباد ہی، اس میں فرشتے، جن اور انسان سبھی داخل ہیں۔ جس طرح یہود اور نصارہ نے عزیر اور حضرت مسیح علیہ السلام کو یعنی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ کا بیٹا قرار دیا، تو اسی طرح آج بھی کچھ نام نہاد مسلمانوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ کے نور کا ٹکڑا قرار دیا ہے، اور بعض نے کہا ہے 5 تن اللہ کے نور سے پیدا ہوئے ہیں۔ مشرکین فرشتوں کو اللہ تعالیٰ کی بیٹیاں قرار دیتے تھے، انہوں نے ان کے بت عورتوں کی شکل میں بنا رکھے تھے، یہی دیویاں تھی جن کی وہ عبادت کیا کرتے تھے۔ حقیقت تو یہ ہے کہ انسان بڑا ہی ناشکرا ہے۔ تو کیا پتا چلا؟ اللہ نے زمین پر راستے بنائے ہیں، ان راستوں پر چلتے ہوئے دعا کرنی ہے، صراط مستقیم پر چلنے کی دعا کرنی ہے، کفر سے بچنا ہے، ناشکری نہیں کرنی، احسان فراموشی نہیں کرنی، مسنون دعاؤں کا اہتمام کرنا ہے، اسراف سے بچنا ہے، جب ہم سواری پر سوار ہوں تو سواری کی دعا لازمی پڑھنی ہے۔ اللہ کی مدد کے ساتھ ہی ہم اپنی منزلوں کو پہنچتے ہیں، اس لیے اللہ تعالیٰ سے دعا کرنی ہے، اللہ کی نعمتوں کی قدردانی کرنی ہے، اللہ کی نعمتوں کی ناشکری نہیں کرنی، کبھی پیدل چلنا ہے اور کبھی سواریاں بدل بدل کر سفر کرنا ہے، تاکہ اللہ کی بنائی ہوئی نعمتوں کا، اللہ کی دی ہوئی نعمتوں کا مزہ بھی چکھیں اور اس کا شکر بھی ادا کریں۔ اگلے رکوع کی آیت کا نمبر نوٹ کر لیں، 16 سے 25۔ نسوانیت کا حسن بناؤ سنگار یعنی زیوروں میں ہے۔ صحیح بیج سے صحیح درخت اور غلط بیج سے نکما پودا ہی نکلتا ہے۔ جب دین میں من پسند چیزوں کو شامل کر دیا جائے تو اصل دین کی شکل بگڑ جاتی ہے۔ بدعات، رسم و رواج اور آباء و اجداد کی تقلید نے دین کی اصل شکل کو مسخ کر دیا ہے۔ کیسے آئیں ذرا رکوع پڑھ کر دیکھتے ہیں۔ یا اس نے اس مخلوق میں سے جسے وہ پیدا کرتا ہے بیٹیاں رکھ لی اور تمہیں بیٹوں کے لیے چن لیا، حالانکہ جب ان میں سے کسی کو اس چیز کی خوشخبری دی جائے جس کی اس نے رحمان کے لیے مثال بیان کی ہے تو اس کا منہ سارا دن سیاہ رہتا ہے اور وہ غم سے بھرا ہوتا ہے۔ اور کیا اس نے اسے رحمان کی اولاد قرار دیا ہے جس کی پرورش زیور میں کی جاتی ہے اور وہ جھگڑے میں بات واضح کرنے والی نہیں؟ اور انہوں نے فرشتوں کو جو رحمان کے بندے ہیں عورتیں بنا دیا، کیا وہ ان کی پیدائش کے وقت حاضر تھے؟ ان کی گواہی ضرور لکھی جائے گی اور وہ پوچھے جائیں گے۔ اور انہوں نے کہا اگر رحمان چاہتا تو ہم ان کی عبادت نہ کرتے، انہیں اس کے بارے میں کچھ علم نہیں، وہ تو صرف اٹکل دوڑاتے ہیں۔ یا کیا ہم نے انہیں اس سے پہلے کوئی کتاب دی ہے؟ پس وہ اسے مضبوطی سے تھامنے والے ہیں۔ بلکہ انہوں نے کہا بے شک ہم نے اپنے باپ دادا کو ایک راستے پر پایا ہے اور بے شک ہم انہی کے قدموں کے نشانوں پر راہ پانے والے ہیں۔ اور اسی طرح ہم نے تجھ سے پہلے کسی بستی میں کوئی ڈرانے والا نہیں بھیجا مگر اس کی خوشحال لوگوں نے کہا بے شک ہم نے اپنے باپ دادا کو ایک راستے پر پایا اور بے شک ہم انہی کے قدموں کے نشانوں کے پیچھے چلنے والے ہیں۔
اس نے کہا اور کیا اگر میں تمہارے پاس اس سے زیادہ سیدھا راستہ لے آؤں جس پر تم نے اپنے باپ دادا کو پایا؟ انہوں نے کہا بے شک ہم اس سے جو دیکھ کر تم بھیجے گئے ہو منکر ہیں۔ تو ہم نے ان سے بدلہ لیا، سو دیکھ جھٹلانے والوں کا انجام کیا ہوا۔ آیت نمبر 18 میں 2 وجہ سے لڑکیوں کو لڑکوں سے کمتر بیان کیا گیا ہے یہاں پر۔ ایک یہ کہ عورتوں کا حسن زیور وغیرہ کی زینت کا محتاج ہے، اس لیے بچپن ہی سے ان کی پرورش زیور میں کی جاتی ہے، جبکہ مرد کو اس کی ضرورت نہیں، اس کا حسن ویسے ہی کامل ہے۔ دوسری یہ کہ مرد مضبوط، دلیر اور شجاع ہوتا ہے جو خم ٹھوک کر دشمن کے مقابلے میں اترتا ہے، جبکہ عورت نرم و نازک اور کمزور ہوتی ہے جس کی بہادری یہ ہے کہ جب بس نہ چلے تو رو کر دکھا دے۔ فرمایا ایسی کمزور جنس کو اللہ تعالیٰ کی اولاد قرار دیتے ہو، اور لڑکے جو مرد میدان اور صاحب عزم و ہمت ہوتے ہیں انہیں اپنے لیے پسند کرتے ہو۔ اس آیت سے عورتوں کے لیے زیور کا جواز ثابت ہوتا ہے، اس لیے ان کے لیے سونا اور ریشم پہننا حلال کر دیا گیا جو مردوں کے لیے حرام ہے، اور یہ بھی کہ مردوں کو نسوانی آرائش اختیار کرنے سے اجتناب کرنا چاہیے، اور ایسے ہی عورتوں کو مردانہ لک بنانے سے پرہیز کرنا چاہیے۔ دونوں ہی جنس یعنی اگر عورت مرد کی مشابہت اختیار کرتی ہے تو انتہائی بری لگتی ہے۔ اسی طرح اگر کوئی مرد چوڑیاں پہن لے یا فراک پہن لے تو کتنا عجیب سا بےہودہ سا حلیہ ذہن میں آتا ہے۔ یعنی جو جس چیز کے لیے بنا ہے اسے وہی چیز استعمال کرنی چاہیے۔ عورتوں کے لیے سونا اور ریشم جائز ہے، انہیں پہننا چاہیے، اور مردوں کے لیے یہ حلال نہیں ہے، اس لیے مردوں کو اس سے اجتناب کرنا چاہیے۔ وَقَالُوا لَوْ شَاءَ الرَّحْمَنُ مَا عَبَدْنَاهُمْ، یہ اپنی گمراہی اور مشرکانہ گستاخی پر کفار مکہ کا ایک اور استدلال تھا، یعنی وہ اپنے آپ کو مجرم سمجھنے کی بجائے سارا الزام تقدیر الہی پر دھرتے تھے، کہتے کہ یہ اللہ ہی کی معاشیت ہے کہ ہم یہ سب کچھ کر رہے ہیں، ہم شرک کرتے ہیں یا اللہ کے نبیوں کو جھٹلاتے ہیں یا قرآن کو نہیں مانتے، تو یہ سب اللہ ہی کی مرضی سے کر رہے ہیں۔ اگر اللہ تعالیٰ چاہتا تو ہم موحد ہوتے، ہم شرک کرنے والے نہ ہوتے۔ پھر بھی اللہ کا قصور نکالنا ہے، اپنا پھر بھی قصور نہیں، یعنی ہماری قسمت میں اللہ نے لکھ دیا ہے کہ ہم نے فرشتوں کو اور دیویوں کو اور بزرگوں کو پوجنا ہے، یعنی وہ تقدیر کی حقیقت کو نہیں سمجھتے اور اللہ تعالیٰ کی معاشیت کو غلط معنی پہناتے ہیں۔ یعنی سچ تو یہ ہے کہ بن چاہے خدا کے کوئی چیز نہیں، پر اس کا بہتر ہونا نہیں نکلتا۔ اس نے قوت بھی پیدا کی اور زہر بھی، پر زہر کون کھاتا ہے؟ یعنی وہ اپنی جہالت کی بنا پر ایسی باتیں کرتے تھے جن کا کوئی سر پیر ہی نہیں تھا ہوتا۔ اور پھر آیت نمبر 22 میں یعنی ان کی گمراہی کی ایک اور دلیل آباء و اجداد کی تقلید، یعنی ہم انہی کے قدموں کے نشانوں پر راہ پانے والے ہیں۔ باطل اور ناحق باتوں، شرک و بدعت اور رسوم میں بڑوں اور بزرگوں کی پیروی کو دلیل بنانا سراسر گمراہی ہے، جو کہ قدیم زمانے سے چلی آ رہی ہے، اور کفار کا بھی یہی طریقہ رہا تھا کہ وہ اپنے انبیاء کے مقابلے میں اس کو بطور دلیل پیش کرتے۔ آپ دیکھیں کہ جب کسی کے پاس کسی چیز کا جواب نہیں رہتا، وہ لاجواب ہو جاتا ہے، تو پھر اس کے پاس اس کے سوا اور کوئی چارہ نہیں رہتا کہ وہ یہ کہے کہ ہم نے اسی پر اپنے باپ دادا کو پایا ہے اور ہم نے یہی کرنا ہے۔ معلوم ہوا کہ جس بات میں اللہ اور اس کے رسول کی کوئی سند نہ ہو، اس میں باپ دادا یا کسی امام، مرشد یا بزرگ ان کی تقلید کرنا اور یہ کہنا کہ ہمارے بزرگ چونکہ ایسے ہی کرتے چلے آئے ہیں لہذا ہم نے بھی انہی کے راستے پر چلنا ہے، یہ سراسر باطل عقیدہ ہے۔ حقیقت یہ ہے کہ مقلدین کی یہ تقلید صرف دین کے معاملے میں ہوتی ہے۔ اگر انہیں اپنے باپ دادا کے کسی دنیاوی کاروبار میں روپے پیسے کا نقصان نظر آئے تو کبھی ان کی پیروی نہیں کریں گے۔ اس سے کیا معلوم ہوا کہ ان کے نزدیک دین اور آخرت کا خسارہ کچھ نقصان ہی نہیں ہے، ورنہ وہ کبھی بھی ایسا نہ کریں۔ تو کیا پتہ چلا؟ بیٹے اللہ کی نعمت تو بیٹیاں اللہ کی رحمت ہیں، اس لیے بیٹیوں کی پیدائش پر غمگین نہیں ہونا، غیر اللہ کی نظر و نیاز نہیں دینی، چڑھاوے نہیں چڑھانے، بدعات سے بچنا ہے، رسم و رواج پر نہیں چلنا، سنت پر چلنا ہے، زیب و زینت کا دکھاوا نہیں کرنا، اللہ کی رضا مانگنی ہے، گناہ اور ظلم اور زیادتی کے کام نہیں کرنے،
अल्लाह की खुशनुदी हासिल करनी है, उसकी नाराजगी से बचना है, अंधी तकलीद नहीं करनी। औरत का जेवर पहनना बुरी बात नहीं है। बुरी बात तो ये है कि औरत को भी मर्दों के मुकाबल खड़ा किया जा रहा है। अगले रुकू की आयत का नंबर नोट करें, 26 से 35। दुनिया का सामान बहुत ही कलील फायदा है। और जब इब्राहिम ने अपने बाप और अपनी कौम से कहा, बेशक मैं इन चीजों से बिल्कुल बरी हूँ जिनकी तुम इबादत करते हो, सिवाय इसके जिसने मुझे पैदा किया, बस बेशक वो मुझे जरूर रास्ता दिखाएगा। और उसने तौहीद की बात को अपने पिछलों में बाकी रहने वाली बात बना दिया ताकि वो रजू करें, बल्कि मैंने इन्हें और इनके बाप दादा को बरतने का सामान दिया, यहाँ तक कि इनके पास हक आ गया और वो रसूल जो खोलकर बयान करने वाला है। और जब उनके पास हक आया तो उन्होंने कहा ये जादू है, और बेशक हम उसके मुनकिर हैं। और उन्होंने कहा ये कुरान इन दो बस्तियों में से किसी बड़े आदमी पर क्यों नाज़िल न किया गया? क्या वो तेरे रब की रहमत तकसीम करते हैं? हमने खुद उनके दरमियान उनकी माशियत दुनिया की जिंदगी में तकसीम की और उनमें से बाज को बाज पर दर्जों में बुलंद किया ताकि उनका बाज बाज को ताबे बना ले। और तेरे रब की रहमत उन चीजों से बेहतर है जो वो जमा करते हैं। और अगर ये ना होता कि सब लोग एक ही उम्मत हो जाएंगे तो यकीनन हम उन लोगों के लिए जो रहमान के साथ कुफर करते हैं उनकी घरों की छतें चांदी की बना देते और सीढ़ियां भी जिन पर वो चढ़ते हैं और उनके घरों के दरवाजे और तख्त भी जिन पर वो तकिया लगाते हैं चांदी के बना देते और सोने के, और ये सब कुछ दुनिया की जिंदगी के सामान के सिवा कुछ नहीं, और आखिरत तेरे रब के यहाँ मुत्तकी लोगों के लिए है। आयत 33 से 35। सकफुन छत्ते, मिराजुन सीढ़ियां, सुरुरन सरीरुन मतलब चारपाइयां, जुखरुफन सोना, जैसा कि कफार ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा था, औ यकून लका बैतुम मिन जुखरुफिन, या तेरे लिए सोने का एक घर हो। इसका मायने जीनत और आराइश भी है, जैसा कि फरमाया हत्ता इजा अखज़तिल अर्दु जुखरुफुहा वज़य्यनत, यहाँ तक कि जब जमीन ने अपनी आराइश हासिल कर ली और खूब मज़य्यन हो गई। जुखरुफन ये मंसूब होने की इसकी दो वजह हैं। पहली ये कि हम इनके घरों की छतें चांदी की बना देते और सोने की। दूसरी वजह यह है कि हम इनके घरों की छतें चांदी की बना देते और हम उनके लिए सोना मुहैया कर देते। नहीं कोई जान मगर उसके ऊपर एक हिफाजत करने वाला है। आयत का मतलब यह है कि अल्लाह ताला ने जब वरहमतु रब्बिका खैरुम मिम्मा यजमऊन, और तेरे रब की रहमत इससे बेहतर है जो वो जमा कर रहे हैं, इसमें यानी आखिरत की अजमत और शान और दुनिया की हकारत बयान फरमाई, तो साथ ही बयान फरमाया कि इसके नजदीक दुनिया बिल्कुल ही हकीर और बेकदरो कीमत है। इसके यहाँ कोई कीमत है तो सिर्फ आखिरत की कीमत है। इसलिए इसने आखिरत की नेमतें सिर्फ मुसलमानों के लिए खास कर रखी हैं। कफार का इनमें कुछ भी हिस्सा नहीं। दुनिया की नेमतों में इसने मोमन और काफिर सबको शरीक रखा है, और दोनों को इन नेमतों में शरीक रखने की हिकमत बयान फरमाई है कि अगर हमें ये बात नापसंद होती कि तमाम लोग एक ही उम्मत यानी सभी काफिर हो जाएंगे तो हम दुनिया की जेबो जीनत की तमाम एशिया कफार को दे देते। लेकिन चूंकि हमें मालूम है कि लोगों के दिलों में दुनियावी जेबो जीनत की शदीद रिगबत और मोहब्बत मौजूद है, अगर हमने ये सभी कुछ कफार को दे दिया तो दुनिया की रगबत के नतीजे में सभी लोग फिर काफिर हो जाएंगे, जबकि ये बात हमारी रहमत को मंजूर नहीं। इसलिए हमने काफिर और मोमन दोनों में गिना रखी है, फकीर भी और दुनिया की जिंदगी के साजो सामान में दोनों को शरीक रखा है। और फिर आयत के आखिर में, और ये सब कुछ दुनिया की जिंदगी के सामान के सिवा कुछ नहीं, और आखिरत तेरे रब के यहाँ मुत्तकी लोगों के लिए है। इसमें बयान फरमाया कि आखिरत सिर्फ ईमान वालों के लिए है। सहल बिन साद रजी अल्लाह अन्हु बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर दुनिया अल्लाह के यहाँ मच्छर के एक पर के बराबर होती तो वो उसमें से किसी काफिर को पानी का एक घूंट पीने को न देता। आयत नंबर 36 में देखें,
یعنی رحمان کی طرف سے جب کوئی نصیحت آتی ہے، یعنی یہ قرآن بھی تو رحمان کی طرف سے آئی ہوئی ایک نصیحت ہے، تو دنیا کی زیب و زینت میں ہماتان مشغول ہونے کا نتیجہ یہ ہے کہ آدمی اللہ کے ذکر سے، اللہ کی یاد سے غافل ہو جاتا ہے، جس کی وجہ سے پھر فرشتے اس سے نفرت کرتے ہیں اور شیطان اسے چمٹ جاتے ہیں، جو اسے ہر برائی میں مبتلا کرنے کی پوری کوشش کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اے لوگو جو ایمان لائے ہو، تمہارے مال اور تمہاری اولاد تمہیں اللہ کی یاد سے غافل نہ کر دیں، اور جو ایسا کرے تو وہی لوگ نقصان اٹھانے والے ہیں۔ اور جو شخص خواہش نفس پر قابو رکھ کر دنیا کے فتنوں سے بچے اور اللہ کے ذکر پر دوام کرے تو شیطان اس سے دور ہو جاتا ہے، اور اللہ تعالیٰ اس کے ساتھ فرشتہ مقرر کر دیتے ہیں جو اس کی مدد کرتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے اپنے ذکر سے جان بوجھ کر غفلت کے لیے اندھا بننے کا لفظ استعمال فرمایا ہے، اور لفظ اور رحمان اس لیے ذکر فرمایا کہ انسان کے لائق نہیں ہے کہ اس بے حد رحم والے کے ذکر سے غفلت برتے۔ اور جو اللہ کی یاد سے غافل ہو جاتے ہیں، اللہ کی یاد سے دور ہو جاتے ہیں، پھر شیطان ان کا کرین بن جاتا ہے، یعنی ان کا ہم نشین جو ہوتا ہے وہ شیطان ہوتا ہے، وہ انسانوں میں سے ہو یا ابلیس کی اولاد میں سے۔ شیطان مقرر کرنے کی نسبت اللہ تعالیٰ نے اپنی طرف فرمائی ہے، حالانکہ یہ انسان کے اللہ کے ذکر سے غافل ہونے کا نتیجہ ہوتا ہے، کیونکہ ہر کام خالق یعنی اللہ تعالیٰ کے ذمہ ہے، اور تمام امور بھی پھر اسی کی طرف لوٹتے ہیں، جیسا کہ فرمایا وَإِلَى اللَّهِ تُرْجَعُ الْأُمُورُ، اور سب کام اللہ ہی کی طرف لوٹائے جاتے ہیں۔ یعنی جان بوجھ کر اللہ کی یاد سے غفلت کرنے والوں کو کوئی نہ کوئی شیطان چمٹ جاتا ہے، خواہ انسانی شکل ہو یا شیطان یا ابلیس کی اولاد میں سے۔ وہ ان کے گناہوں کو خوبصورت کر کے دکھاتا ہے، ان کی نفسانی خواہشات کو ابھارتے ہیں اور انہیں اللہ کی نافرمانی میں مشغول کر دیتے ہیں، حتیٰ کہ انہیں صراط مستقیم سے بالکل روک دیتے ہیں، اور پھر وہ جہنم میں پہنچا کر ان کو چھوڑتے ہیں۔ یعنی راہ راست سے رک جانے والے وہ غافل سراسر گمراہ ہونے کے باوجود اپنے بارے میں یہی سمجھتے ہیں کہ وہ سیدھے راستے پر ہیں، وَيَحْسَبُونَ أَنَّهُمْ مُهْتَدُونَ، کہ وہ اپنے گمراہ کرنے والے شیاطین کے متعلق سمجھتے ہیں کہ وہ سیدھے راستے پر ہیں، اس لیے آنکھیں بند کر کے انہی کے پیچھے پیچھے چلنا شروع کر دیتے ہیں۔ خواہش نفس کے قابو میں نہیں آنا، خواہشات کی پیروی نہیں کرنی، آخرت کے لیے محنت کرنی ہے، مال کی ہوس نہیں کرنی، دنیا کی زندگی کھیل تماشے کے سوا کچھ نہیں، اللہ کی رحمت کو طلب کرنا ہے، رزق حلال حاصل کرنا ہے اور رزق حرام سے بچنا ہے۔ اگلے رکوع کی آیت کا نمبر نوٹ کر لیں، 36 سے 45۔ ذکر کرنے والے بن جائیں، غفلت کو چھوڑ دیں۔ ذکر کرنے والے بن جائیں اور غفلت کو چھوڑ دیں، کیونکہ اور جو شخص رحمان کی نصیحت سے اندھا بن جائے، ہم اس کے لیے ایک شیطان مقرر کر دیتے ہیں، پھر وہ اس کے ساتھ ہمیشہ رہنے والا ہوتا ہے، اور بے شک وہ ضرور انہیں اصل راستے سے روکتے ہیں، اور یہ سمجھتے ہیں کہ بے شک وہ سیدھی راہ پر چلنے والے ہیں، یہاں تک کہ وہ ہمارے پاس آئے گا تو کہے گا، اے کاش میرے درمیان اور تمہارے درمیان 2 مشرقوں کا فاصلہ ہوتا، پس وہ برا ساتھی ہے۔ یعنی پھر روز قیامت یہ خواہش کرنی ہے کہ کاش ہمارے اور ان کے درمیان اتنی دوری ہوتی جتنی مشرق اور مغرب کے درمیان ہوتی ہے، تاکہ ہم ان کی باتیں نہ سنتے، نہ ان کی پیروی کرتے، اور آج یہ بات تمہیں ہرگز نفع نہیں دے گی، جبکہ تم نے ظلم کیا کہ بے شک تم سب عذاب میں شریک ہو۔ پھر کیا تو بہروں کو سنائے گا یا اندھوں کو راہ دکھائے گا، اور ان کو جو صاف گمراہی میں پڑے ہیں؟ بس اگر کبھی ہم تجھے لے ہی جائیں تو بے شک ہم ان سے انتقام لینے والے ہیں، یا ہم واقعی تجھے وہ عذاب دکھا دیں جس کا ہم نے ان سے وعدہ کیا ہے، تو بے شک ہم ان پر پوری قدرت رکھنے والے ہیں، پس تو اس کو مضبوطی سے پکڑے رکھ جو تیری طرف وحی کیا گیا ہے۔ قرآن کی بات کی جا رہی ہے، یقیناً تو سیدھے راستے پر ہے، اور بلا شبہ وہ یقیناً تیرے لیے اور تیری قوم کے لیے ایک نصیحت ہے، اور عنقریب تم سے پوچھا جائے گا۔ اور ان سے پوچھ جنہیں ہم نے تجھ سے پہلے اپنے رسولوں میں سے بھیجا، کیا ہم نے رحمان کے سوا کوئی معبود بنائے ہیں جن کی عبادت کی جائے؟ اور بلا شبہ یقیناً ہم نے موسیٰ کو اپنی نشانیوں کے ساتھ فرعون اور اس کے سرداروں کے پاس بھیجا، تو اس نے کہا، بے شک میں تمام جہانوں کے رب کا بھیجا ہوا ہوں۔ تو جب وہ ان کے پاس ہماری نشانیاں لے کر آیا، اچانک وہ ان کے بارے میں ہنس رہے تھے، یعنی مذاق اڑا رہے تھے۔ یعنی جب موسیٰ علیہ السلام معجزات اور روشن نشانیاں لے کر دین کی دعوت کے لیے فرعون کے پاس گئے تو اس نے ان کا مذاق اڑانا شروع کر دیا۔
आयत नंबर 46। यहाँ मूसा अलैहिस्सलाम के जिक्र की मुनासबत कई तरह से है, जिनमें से एक ये है कि जब अल्लाह ताला ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने से पहले रसूलों से सवाल का हुक्म दिया कि क्या इसने अपने सिवा कोई माबूद मुकर्रर किए हैं जिनकी इबादत की जाए, तो जिन रसूलों की किताबों या पैरोकारों से ये बात मालूमात हासिल की जा सकती थी, उनमें से सबसे पहले हजरत मूसा अलैहिस्सलाम थे, क्योंकि उनकी किताब मौजूद थी और उनकी उम्मत के लोग भी मौजूद थे। दूसरी मुनासबत ये थी कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुखालफत करने वाले कौम के सरदार थे, जो हक वाजे होने के बावजूद अपने मालो दौलत, अपने बुलंद मरातब की वजह से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हकीर कहकर आपकी रिसालत को मानने से इनकार करते थे। अल्लाह ताला ने आपको तसल्ली देने के लिए फरमाया कि यही मामला हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के साथ फिरऔन और उसके सरदारों ने किया था। फिरौन ने भी मौजज़ात देखने और मूसा अलैहिस्सलाम की नबूवत दिल से मानने के बावजूद मुल्क मिस्र का मालिक होने पर फख्र किया और मूसा अलैहिस्सलाम को जलील और हकीर करार देकर इन लोगों पर ईमान लाने से इनकार कर दिया। तो नतीजा क्या हुआ? अल्लाह के गजब का निशाना बन गया और अपने सारे लश्करों समेत समंदर में गर्क हो गया। मकसद कुरैश और अरबों को फिरौन के बुरे अंजाम से डराना है, और हम इन्हें कोई निशानी नहीं दिखलाते थे मगर वो अपने पहले जैसी पहली निशानी से बड़ी होती, और हमने उन्हें अजाब में पकड़ा ताकि वो लौट आएं। और उन्होंने कहा, ए जादूगर, हमारे लिए अपने रब से इसके जरिए दुआ कर जो इसने तुझसे अहद कर रखा है। यानी सुस्त कौम दुआ भी खुद नहीं करती, अपने अंबिया से कहती है कि हमारे लिए अपने अल्लाह से दुआ करो। जिस तरह मूसा अलैहिस्सलाम की कौम ने हजरत मूसा से कहा था कि अपने रब से हमारे लिए दुआ कर, बेशक हम जरूर ही सीधे राह पर आने वाले हैं। फिर जब हम उनसे अजाब हटा लेते हैं, अचानक वो अहद तोड़ देते हैं। और फिरौन ने अपनी कौम में मनादी की। इसने कहा, ए मेरी कौम, क्या मेरे पास मिस्र की बादशाही नहीं? यानी शेखियां मारने लग गया, बोंगियां के देखो फूलने लग गया, मेरे पास मिस्र की बादशाही है, मेरे पास ये है, मेरे पास बहुत बड़ा महल है। उसने कहा, ए मेरी कौम, क्या मेरे पास मिस्र की बादशाही नहीं और ये नहरें मेरे तहत नहीं चल रही? तो क्या तुम नहीं देखते? यानी अगर अल्लाह ने कोई नेमत दी है तो उस पर अल्लाह का शुक्र अदा करने की बजाय फखर और गरूर में मुब्तला होकर फूलना, शीखियां बगारना और लोगों को दिखाना। बल्कि मैं उस शख्स से बेहतर हूँ, वो जो हकीर है। कौन? हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की बात की जा रही है, और करीब नहीं कि वो बात वाज़ेह करे। पास इस पर सोने के कंगन क्यों नहीं डाले गए, या इसके हमरा फरिश्ते मिलकर क्यों नहीं आए? गर्ज इसने अपनी कौम को हल्का बेवजन कर दिया तो उन्होंने उसकी अतायत कर ली। यकीनन वो लोग नाफरमान थे। फिर जब उन्होंने हमें सख्त गुस्सा दिलाया तो हमने उनसे इंतकाम लिया, बस हमने उन सबको गर्क कर दिया। बस हमने उन्हें पीछे आने वालों के लिए पेश रवा और मसाल बना दिया, यानी इबरत का निशान कर दिया। तो क्या पता चला? अल्लाह की तस्बीह बयान करनी है, अपनी जबान को अल्लाह की याद से तर रखना है, अल्लाह की याद से गाफिल नहीं होना, शैतान को दोस्त नहीं बनाना, शैतान के पीछे नहीं चलना, अंधेपन में नहीं रहना। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की तरह इस्लाह का आगाज अपने घर से करना है, दीन की तबलीग करनी है, रास्ते की रुकावटों से घबराना नहीं है, लोगों की तनकीद से डरकर हक बात कहने से नहीं रुकना, दावते दीन नहीं छोड़नी। अल्लाह की निशानियां दलील के लिए काफी हैं, बिना दलील बात नहीं करनी, गरूर नहीं करना, हमेशा अपने से ऊपर वालों को नहीं नीचे वालों को देखना है, अल्लाह ताला की रहमत की उम्मीद रखनी है, किसी को हकीर नहीं समझना, शेखियां नहीं बिगाड़नी। अगले रकू की आयत का नंबर नोट कर लें, 57 से 67, 57 से 67। तकवा ही दोस्ती का म्यार रखना है। और जब इब्ने मरियम को बतौर मिसाल बयान किया गया, अचानक तेरी कौम के लोग उस पर शोर मचा रहे थे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिस तरह तमाम पैगंबरों का जिक्र इज्जत और इकराम के साथ करते थे, हजरत ईसा अलैहिस्सलाम का जिक्र भी हमेशा इज्जत के साथ करते थे। और इनकी मिसाल आदम अलैहिस्सलाम के साथ दिया करते थे कि जिस तरह माँ बाप के बगैर आदम अलैहिस्सलाम की पैदाइश अल्लाह ताला की कुदरत का अजीबो गरीब करिश्मा है, उसी तरह बाप के बगैर हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश भी उसकी कुदरत का अजीब करिश्मा है।
مدینہ جانے کے بعد وفد نجران کی آمد پر سورت آل عمران میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا تھا، بے شک عیسیٰ علیہ السلام کی مثال اللہ کے نزدیک آدم کی مثال کی طرح ہے کہ اسے تھوڑی سی مٹی سے بنایا اور پھر اسے فرمایا ہو جا تو وہ ہو جاتا ہے۔ پہلے مشرکین مکہ کی فرشتوں کی عبادت کو رد کیا اور پھر فرمایا، ان سے پوچھ جنہیں ہم نے تجھ سے پہلے اپنے رسولوں میں بھیجا، کیا ہم نے رحمان کے سوا کوئی معبود بنائے ہیں جن کی عبادت کی جائے؟ اس پر مشرکین میں سے کسی نے حضرت عیسیٰ ابن مریم کے معبود ہونے کا اعتراض جڑ دیا۔ ساتھ ہی دوسرے مشرکین نے شور مچانا شروع کر دیا کہ مسیح علیہ السلام کو دیکھو، نصرانی ان کی عبادت کرتے ہیں، پھر بھی مسلمان ان کا عزت سے نام لیتے ہیں، ہمارے بت اور دیوی دیوتا فرشتے ہیں، کیا ہمارے معبود فرشتے بہتر ہیں یا نصرانیوں کے معبود عیسیٰ علیہ السلام بہتر ہیں؟ پھر ان کا نام عزت کے ساتھ کیوں لیا جاتا ہے اور ہمارے بتوں کو کیوں برا کہا جاتا ہے؟ یہ مقام قرآن مجید کی مشکل ترین مقامات سے ہے، یعنی قرآن میں ان کا ذکر آئے تو اعتراض کرتے ہیں، ان کو بھی خلق پوچھتے ہیں، انہیں کیوں خوبی سے یاد کرتے ہو اور ہمارے پوجوں یعنی ہمارے بتوں اور معبودوں کو برا کہتے ہو؟ اور انہوں نے کہا، کیا ہمارے معبود بہتر ہیں یا وہ؟ انہوں نے تیرے لیے یہ مثال صرف جھگڑنے ہی کے لیے بیان کی ہے، بلکہ وہ جھگڑالو لوگ ہیں۔ مسند احمد کی روایت اس الفاظ میں ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے قریش سے کہا، اے جماعت قریش، حقیقت یہ ہے کہ اللہ کے سوا کسی کی عبادت نہیں کی جاتی جس میں کوئی خیر ہو۔ انہوں نے کہا، اے محمد، کیا تم یہ نہیں کہتے کہ عیسیٰ نبی تھا اور اللہ کے بندوں میں سے نیک بندہ تھا؟ تو اگر تم سچے ہو تو مسیح اور ان کے معبود ایک جیسے ہو گئے۔ یہ کہہ کر انہوں نے شور مچانا شروع کر دیا تو اللہ تعالیٰ نے پھر یہ آیت نازل فرمائی تھی جب ابن مریم کو بطور مثال بیان کیا گیا، اچانک تیری قوم کے لوگ اس پر شور مچا رہے تھے۔ نہیں ہے وہ مگر ایک بندہ جس پر ہم نے انعام کیا اور ہم نے اسے بنی اسرائیل کے لیے ایک مثال بنا دیا، اور اگر ہم چاہیں تو ضرور تمہارے عوض فرشتے بنا دے جو زمین میں جانشین ہوں، اور بلا شبہ وہ یقیناً قیامت کی ایک نشانی ہے، تو تم اس میں ہرگز شک نہ کرو اور میرے پیچھے چلو، یہی سیدھا راستہ ہے۔ اور کہیں شیطان تمہیں روک نہ دے، بے شک وہ تمہارے لیے کھلا دشمن ہے۔ اور جب عیسیٰ واضح دلیلیں لے کر آیا تو اس نے کہا، بے شک میں تمہارے پاس حکمت لے کر آیا ہوں، اور تاکہ میں تمہارے لیے بعض وہ باتیں واضح کر دوں جن میں تم اختلاف کرتے ہو، سو اللہ سے ڈرو اور میرا کہنا مانو، بے شک اللہ ہی میرا رب اور تمہارا رب ہے، بس اس کی عبادت کرو، سیدھا راستہ یہی ہے۔ پھر کئی گروہوں نے آپس میں اختلاف کیا، سو ان لوگوں کے لیے جنہوں نے ظلم کیا ایک دردناک دن کے عذاب سے بڑی ہلاکت ہے۔ وہ قیامت کے سوا کس چیز کا انتظار کر رہے ہیں کہ وہ ان پر اچانک آ جائے اور وہ سوچتے بھی نہ ہوں۔ سب دلی دوست اس دن ایک دوسرے کے دشمن ہوں گے مگر متقی لوگ۔ یعنی مشرکین اور منافقوں کو جب آخرت کے بارے میں کہا جاتا تو وہ پھر سوال کرتے کہ وہ دن کب ہوگا اور عذاب علیم کی کیفیت کیا ہوگی۔ حقیقت یہی ہے کہ اس کا آنا یقینی ہے، جلدی آئے یا دیر سے، اس لیے اس کی تیاری کرو۔ اس بحث میں مت پڑو کہ وہ کب آئے گی، یعنی اس نے تو بغتتاً اچانک ہی آنا ہے، مطلب کہ تمہیں اس کے آنے کا وقت معلوم نہیں ہو سکتا، کیونکہ جس کے آنے کا وقت معلوم ہو جائے پھر وہ چیز اچانک نہیں رہتی، وہ پہلے سے بتا دی جاتی ہے، اس کے بارے میں آگاہ کر دیا جاتا ہے۔ یعنی روز قیامت متقین کے سوا تمام دلی دوست ایک دوسرے کے دشمن بن جائیں گے۔ دلی دوستوں کے ذکر کرنے کی مناسبت یہاں پر اس طرح ہے کہ مشرکین نے دنیا میں ایک دوسرے کی دوستی ہی کی وجہ سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ دشمنی میں ایکا کیا ہوا تھا، اور باہمی گٹھ جوڑ ہی کی وجہ سے شرک پر جمے ہوئے تھے۔ یہی دوستی قیامت کے دن دشمنی میں بدل جائے گی اور ہر شخص دوسرے کو اپنی بربادی کا ذمہ دار ٹھہرائے گا اور کہے گا، یا ویلتا لیتنی لم اتخذ فلانا خلیلا، ہائے میری بربادی، کاش میں فلاں کو دلی دوست نہ بناتا۔ جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے حضرت ابراہیم کا اپنی قوم سے خطاب نقل فرمایا اور اس نے کہا، یہی ہے کہ تم نے اللہ کے سوا بت بنائے ہیں دنیا کی زندگی میں آپس کی دوستی کی وجہ سے، پھر قیامت کے دن تم میں سے بعض کا انکار کرے گا اور تم میں سے بعض پر لعنت کرے گا، اور تمہارا ٹھکانہ آگ ہی ہے اور تمہارے لیے کوئی مدد کرنے والا نہیں۔
मुत्तकीन की दोस्ती उस दिन भी कायम रहेगी, क्योंकि उसका बाइस अल्लाह की रजा का हसूल होता है, जो हमेशा बाकी रहने वाली चीज है। दूसरे तमाम दोस्तों की दोस्ती का बाइस कोई ना कोई दुनियावी मफाद होता है, जिसके खत्म होने के साथ ही दोस्ती भी खत्म हो जाएगी, बल्कि दुश्मनी में बदल जाएगी, क्योंकि वो दोस्ती ही उस दिन के अजाब का बाइस बनती है। तो क्या पता चला? अल्लाह से इस तरह डरना है जिस तरह के उससे डरने का हक है। दोस्ती का म्यार तकवा बनाना है, अल्लाह के लिए मोहब्बत और अल्लाह के लिए बुग़्ज़ रखना है, अपनी दोस्तियों का जायजा लेना है, मुसीबतों से बचने की दुआ करनी है, आपसी इख्तलाफात में नहीं पड़ना। दुआ है कि अल्लाह ताला हमें हर किस्म की आजमाइश से महफूज रखे। क़यामत की निशानियों से सबक सीखना है, शक नहीं करना। अगले रुकू की आयत का नंबर नोट कर लें, 68 से 99, 68 से 89। जहन्नमियों की फरियादें। ऐ मेरे बंदो, आज न तुम पर कोई खौफ है और ना तुम गमगीन होगे। कौन से बंदे? वो लोग जो हमारी आयत पर ईमान लाए और वो फरमाबरदार थे। जन्नत में दाखिल हो जाओ, तुम और तुम्हारी बीवियां, तुम खुश किए गए हो। इनके गिर्द सोने के थाल और प्याले ले लेकर फिरा जाएगा, और इसमें वो चीज होगी जिसकी दिल ख्वाहिश करेंगे और आंखें लज्जत पाएंगी, और तुम इसमें हमेशा रहने वाले हो, और यही वो जन्नत है जिसके तुम वारिस बनाए गए हो, इसकी वजह से जो तुम अमल करते थे। तुम्हारे लिए इसमें बहुत से मेवे हैं जिनसे तुम खाते हो। बेशक मुजरिम लोग जहन्नम के अजाब में हमेशा रहने वाले हैं, और उनसे हल्का नहीं किया जाएगा, और वो उसी में नाउमीद होंगे। और हमने उन पर जुल्म नहीं किया, और लेकिन वो खुद ही जालिम थे। और वो पुकारेंगे, ए मालिक। मालिक पता कौन है? जहन्नम के दरोगे का नाम है। और वो पुकार पुकार कर कहेंगे, यानी मालिक को पुकारेंगे, और वो पुकारेंगे, ए मालिक, तेरा रब हमारा काम तमाम ही कर दे। वो कहेगा, बेशक तुम यहीं ठहरने वाले हो। मालिक जहन्नम के खाजिन यानी दरबान फरिश्ते का नाम है। हजरत सुमरा बिन जुंदम रजी अल्लाह अन्हु से मरवी तवील हदीस में है कि ख्वाब में जिब्राईल और मीकाईल अलैहिस्सलाम ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बहुत सी चीजों का मुशाहदा करवाया और बाद में उनकी हकीकत बयान की। इसमें है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, फिर हम आगे बढ़े तो एक आदमी के पास पहुंचे जो देखने में बहुत बदसूरत था, इतना जितना कि कोई देखने में ज्यादा से ज्यादा बदसूरत हो सकता है। उसके पास आग है, वो इसे भड़का रहा है और उसके इर्द गिर्द दौड़ रहा है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैंने इन दोनों से पूछा, ये कौन है? यानी हदीस के आखिर में जब फरिश्ते ने ये सब चीजों के मुतल्लक बताया तो कहा, आग के पास देखने में जो बदसूरत आदमी तुमने देखा, जो उसे भड़का रहा था और उसके गिर्द दौड़ रहा था, वो जहन्नम का खाजिन यानी मालिक है। कफार जहन्नम के फरिश्तों को अल्लाह से उनके अजाब में कुछ न कुछ कमी करने की दुआ के लिए कहेंगे। जब उनसे नाउमीद हो जाएंगे तो फिर जहन्नम के खाजिन यानी मालिक को आवाज देंगे कि अपने रब से दुआ करके हमें मौत दे दे। वो कहेगा, तुम यहीं रहने वाले हो। गर्ज वो इस अजाब से किसी तरह भी निजात नहीं पाएंगे। इसी तरह दूसरी जगह पर फरमाया, और वो लोग जिन्होंने कुफर किया उनके लिए जहन्नम की आग है, ना उनका काम तमाम किया जाएगा कि वो मर जाएं, और ना उनसे उनका अजाब हल्का किया जाएगा। हम ऐसे ही हर नशुक्रे को बदला दिया करते हैं। बेशक हम तो तुम्हारे पास हक लेकर आए हैं, और लेकिन तुम में से अक्सर हक को नापसंद करने वाले हैं, या उन्होंने किसी काम की पुख्ता तदबीर कर ली है तो बेशक हम भी पुख्ता तदबीर करने वाले हैं, या वो गुमान करते हैं हम उनका राज और उनकी सरगोशी नहीं सुनते। क्यों नहीं? और हमारे भेजे हुए उनके पास लिखते रहते हैं। कह दे, अगर रहमान की कोई औलाद हो तो मैं सबसे पहले इबादत करने वाला हूँ। पाक है आसमानों और जमीन का रब जो अर्श का रब है, इससे जो वो बयान करते हैं। पास इन्हें छोड़ दे, फजूल बहस करते रहें और खेलते रहें यहाँ तक कि अपने उस दिन को जा मिलें जिसका उनसे वादा किया जाता है। और वही है जो आसमानों में माबूद है और जमीन में भी माबूद है, और वही कमाल हिकमत वाला
सब कुछ जानने वाला है और बहुत बरकत वाला है। वो जिसके पास आसमानों की और जमीन की बादशाही है और इसकी भी जो उन दोनों के दरमियान है, और उसी के पास क़यामत का इल्म है और उसी की तरफ तुम लौटाए जाओगे। और वो लोग जिन्होंने ये कि उसके सिवा पुकारते हैं, वो सिफारिश का इख्तियार नहीं रखते मगर जिसने हक के साथ शहादत दी, और वो जानते हैं। और यकीनन अगर तू उनसे पूछे कि इन्हें किसने पैदा किया, तो बिलाशुबा जरूर कहेंगे कि अल्लाह ने। फिर कहाँ बहकाए जाते हैं। कसम है रसूल के या रब कहने की, बेशक ये ऐसे लोग हैं जो ईमान नहीं लाएंगे। बस इनसे दरगुजर कर और कह सलाम है, बस अनकरीब वो जान लेंगे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक दिन अपने खुतबे में फरमाया, सुनो, मेरे रब ने मुझे हुक्म दिया है कि मैं तुम्हें वो बातें सिखाऊं जिनसे तुम नावाकिफ हो। इन बातों में से जो उसने मुझे आज सिखाई हैं, वो फरमाता है कि हर वो माल जो मैंने किसी बंदे को अता किया वो उसके लिए हलाल है, और मैंने अपने तमाम बंदों को हुनाफा यानी एक अल्लाह की तरफ हो जाने वाला पैदा किया है। लेकिन उनके पास शयातीन आए तो उन्होंने इन्हें उनके दीन से बहका दिया और इन पर वो चीजें हराम कर दी जो मैंने उनके लिए हलाल की थी, और उन्हें हुक्म दिया मेरे साथ इन चीजों को शरीक बनाए जिनकी मैंने कोई दलील नहीं उतारी। फस्फहम वकुल सलाम, यानी आपकी फरियाद हमने सुन ली, अब हम जाने और वो। आप उनसे दरगुजर करें, उनसे बरात और कता तलक के इजहार के लिए कह दें, इसलिए कि वो बहुत जल्द जान लेंगे कि उनके ईमान ना लाने का इंजाम क्या होता है। तो क्या पता चला, दीने इस्लाम पर कायम रहना है, कुरान पे कायम रहना है। दीने इस्लाम ही हक है, हक की पैरवी करनी है। क़यामत करीब है, इसलिए उसकी तैयारी करनी है। जन्नत के वारिस बनना है, नेक अमल करने हैं, लोगों से दरगुजर करनी है। अल्हम्दुलिल्लाह, सूरत ज़ुखरफ कंप्लीट हो गई। अब हम सूरत दुखान शुरू करेंगे। मक्की सूरत है, 44 कुरानी तरतीब के लिहाज से और 64 तरतीब नजूली के लिहाज से। आयात की तादाद 59 और रकू की तादाद 3 है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हामीम वल किताबिल मुबीन, इन्ना अंज़लनाहु फी लैलतिन मुबारकतिन इन्ना कुन्ना मुनज़िरीन फीहा युफ़रक़ु कुल्लु अम्रिन हकीम। रुकू की आयात का नंबर नोट कर लें, 1 से 29। हामीम, इस बयान करने वाली किताब की कसम, बेशक हमने इसे एक बहुत बरकत वाली रात में उतारा और बेशक हम ही डराने वाले थे। इसी में हर मुहक्कम काम का फैसला किया जाता है। यही रात है जिसको शब्बे कदर कहते हैं। यही वो रात है जिसके बारे में 15 शबान की तरफ इसको जबरदस्ती जोड़ा जाता है, या फिर किसी गलत फहमी की बिना पर इस रात को 15 शबान के साथ मंसूब किया जाता है। यही लैलतुल मुबारका है। कुरान की अजमत बयान करते हुए अल्लाह ताला ने फरमाया कि वो रात बड़ी खैर बरकत वाली है जिसमें हमने इसे नाजिल फरमाया। फिर इसी तरह दूसरी जगह खुद अल्लाह ताला ने फरमाया वो मुबारक रात लैलतुल कदर की रात है, जैसा कि सूरत कदर में भी है। बिलाशुबा हमने इससे कदर की रात में उतारा और वो माह रमजान में है, जैसा कि फरमाया शाहरु रमजान अल्लज़ी उन्ज़िला फ़ीहिल कुरआन। रमजान का महीना वो है जिसमें कुरान उतारा गया। किताब उतारने से मुराद उतारने की इब्तिदा हुई थी जो गारे हिरा में माह रमजान की इस मुबारक रात में हुई। कुछ लोग कहते हैं कि वो रात निस्फ शबान की है, मगर ये बात सरासर गलत है। हमारी तरफ से हुक्म की वजह से बेशक हम ही भेजने वाले थे तेरे रब की रहमत के बाइस। यकीनन वही सब कुछ सुनने वाला, सब कुछ जानने वाला है। इस रात में फरिश्ते और रूह यानी जिब्राइल अमीन अपने रब के हुक्म से हर अमर के लिए उतरते हैं। इससे मालूम हुआ कि वो ऐसी रात है जिसमें अल्लाह ताला आइंदा साल से मुतल्लक अफराद अकवाम की किस्मतों के तमाम फैसले फरिश्तों के हवाले कर देते हैं। मसलन जिंदगी, मौत, बीमारी, रिज़्क, अरूज और जवाल, हदायत और गुमराही। फिर वो इन पर अमल दरामद करते रहते हैं। हजरत इब्ने अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हुमा ने फरमाया, तुम आदमी को बाजारों में चलता फिरता देखते हो, हालांकि उसका नाम मुर्दों में दर्ज हो चुका होता है।
फीहा युफ्रकु कुल्लु अमरिन हकीम के इससे मुराद लैलतुल कदर है। इस रात में दुनिया के मामलात का आइंदा साल की इसी रात तक फैसला कर दिया जाता है। किसने कितनी उम्र, कितने दिन जिंदा रहना है, कितना खाना है, क्या पीना है, यानी पूरे साल का जो मामला है वो इस रात के अंदर तय कर दिया जाता है। आसमानों और जमीन में और इन चीजों का रब जो उन दोनों के दरमियान है, अगर तुम यकीन करने वाले हो, इसके सिवा कोई माबूद नहीं, वो जिंदगी बख्शता और मौत देता है, तुम्हारा रब है और तुम्हारे पहले बाप दादा का रब है, बल्कि वो एक शक में खेल रहे हैं। सो इंतजार कर जिस दिन आसमान जाहिर धुआं लाएगा जो लोगों को ढांप लेगा, ये दर्दनाक अजाब है। ऐ हमारे रब, हमसे ये अजाब दूर कर दे, बेशक हम ईमान लाने वाले हैं। इनके लिए नसीहत कहाँ, हालांकि यकीनन उनके पास बयान करने वाला रसूल आ चुका। फिर उन्होंने इसे मुंह फेर लिया और उन्होंने कहा, सिखलाया हुआ है, दीवाना है। बेशक हम ये अजाब थोड़ी देर के लिए दूर करने वाले हैं, बेशक तुम दोबारा वही करने वाले हो जिस दिन हम बड़ी पकड़ पकड़ेंगे। बेशक हम इंतकाम लेने वाले हैं और बिलाशुबा यकीनन हमने उससे पहले फिरौन की कौम को आजमाया और उनके पास एक बहुत बाइज्जत रसूल आया, ये कि अल्लाह के बंदों को मेरे हवाले कर दो और बेशक मैं तुम्हारे लिए एक अमानतदार रसूल हूँ, और ये कि अल्लाह के मुकाबले में सरकशी न करो। बेशक मैं तुम्हारे पास वाज़ेह दलील लाने वाला हूँ और बेशक मैं अपने रब और तुम्हारे रब की पनाह पकड़ता हूँ इससे कि तुम मुझे संसार कर दो, और अगर तुम मेरी बात नहीं मानते तो मुझसे अलग रहो। आखिर उसने अपने रब को पुकारा कि ये मुजरिम लोग हैं, बस मेरे बंदों को रात के किसी हिस्से में ले जा, बेशक तुम पीछा किए जाने वाले हो, और समंदर को अपने हाल पर ठहरा हुआ छोड़ दे। बेशक वो ऐसा लश्कर है जो गरक किए जाने वाले हैं। कितने ही वो बागात छोड़ गए और चश्मे और खेतियां और उम्दा मकाम और खुशहाली जिनमें वो मजे उड़ाने वाले थे। इसी तरह हुआ और हमने उनका वारिस और लोगों को बना दिया। फिर ना इन पर आसमानों जमीन रोए और ना वो मोहलत पाने वाले हैं। कितनी उदास कर देने वाली, अफसुर्दा कर देने वाली ये आयत हैं। आयत नंबर 10 और 11, इसमें धुएं से क्या मुराद है? जाहिर है इसे क़यामत के दिन का धुआं मुराद नहीं हो सकता, क्योंकि इन आयात में कफार को उसे दूर करने की दुआ के बाद उसे कुछ दूर करने और उनके दोबारा कुफर की तरफ लौटने का जिक्र है, जबकि क़यामत के दिन का अजाब किसी सूरत दूर होने वाला नहीं। इसलिए इससे मुराद ऐसा धुआं है जो जल्द ही दुनिया में उन्हें ढांपने वाला है। इस धुएं के मुतल्लिक दो कौल हैं। हजरत अब्दुल्ला बिन मसूद रजी अल्लाह अन्हु नहायत जज़म के साथ इसे इस कहत के नतीजे में फैलने वाला धुआं करार देते हैं जो हिजरत के बाद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बद्दुआ से मक्का में वाक़या हुआ था। वो फरमाते हैं, इसकी वजह ये थी कि कुरैश ने जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खिलाफ सख्त सरकशी की तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन पर कहत सालियों की बद्दुआ की, जैसे यूसुफ अलैहिस्सलाम के कहत के साल थे। तो इन्हें कहत और भूख ने पकड़ लिया, हत्ता कि वो हड्डियां खा गए। आदमी आसमान की तरफ देखने लगता तो भूख की वजह से उसे अपने और आसमान के दरमियान धुआं सा नजर आता। तो अल्लाह ताला ने उस वक्त ये आयत नाज़िल की थी, सो इंतजार कर जिस दिन आसमान जाहिर धुआं लाएगा जो लोगों को ढांप लेगा, ये दर्दनाक अजाब है। तो एक वफ्द रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया और आपसे कहा, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुज़र कबीले के लिए बारिश की दुआ करें क्योंकि वो तो हलाक हो गए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुज़र के लिए वो तो सख्त काफिर और मुशरिक हैं, तू बड़ा जुर्रत वाला है। खैर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बारिश के लिए दुआ कर दी और उन पर बारिश हो गई। तो उस वक्त ये आयत उतरी थी, बेशक तुम दोबारा वही कुछ करने वाले हो। फिर जब उन्हें खुशहाली मिली तो वो अपनी पहली हालत की तरफ वापस पलट गए। तो अल्लाह ताला ने फिर ये आयत नाजिल फरमाई थी सूरत दुखान की, यौमा नब्तिशुल बत्शतल कुबरा इन्ना मुंताकिमून, जिस दिन हम बड़ी पकड़ पकड़ेंगे, बेशक हम इंतकाम लेने वाले हैं। इब्ने मसूद रजी अल्लाह अन्हु ने फरमाया, इससे मुराद यौम बदर है। दूसरा कौल ये है कि इससे मुराद वो धुआं है जो क़यामत के करीब निकलेगा। हजरत हुज़ैफा बिन असयद गुफारी रजी अल्लाह अन्हु बयान करते हैं, हम लोग आपस में किसी बात का जिक्र कर रहे थे कि रसूलुल्लाह आ गए। आपने फरमाया,
تم کس بات کا ذکر کر رہے ہو؟ ہم نے کہا ہم قیامت کا ذکر کر رہے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ اس وقت تک قائم نہیں ہوگی کہ تم اس سے پہلے 10 نشانیاں دیکھ لو۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان 10 نشانیوں کا ذکر فرمایا جو یہ ہیں: دھواں، دجال، دابت الارض، سورج کا مغرب سے طلوع ہونا، حضرت عیسیٰ ابن مریم کا نزول، یاجوج اور ماجوج، 3 خسف، زمین میں دنس جانا، 1 خسف مشرق میں، 1 خسف مغرب میں اور 1 خسف جزیرہ عرب میں، اور ان سب کے آخر میں ایک آگ ہوگی جو یمن سے نکلے گی اور لوگوں کو ان کے حشر کے مقام کی طرف ہانک کر لے جائے گی۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا 6 چیزیں ظاہر ہونے سے پہلے اعمال میں جلدی کر لو: سورج کا مغرب سے طلوع ہونا، یا دھواں، یا دجال، یا دابت الارض، یا تم میں سے کسی پر انفرادی عذاب یا سب پر اجتماعی عذاب۔ تو کیا پتا چلا؟ اللہ کے بندے بننا ہے، شب قدر رحمتوں والی رات ہے، اسے تلاش کرنا ہے، اپنے تمام معاملات اللہ کو سونپنے ہیں، شیطان سے پناہ مانگنی ہے، اللہ تعالیٰ شیطان سے اپنی پناہوں میں رکھے، اس کے لیے دعا کرنی ہے، مخلص ہو کر اللہ کی عبادت کرنی ہے، حد سے نہیں بڑھنا، عاجزی کرنی ہے، سرکشی نہیں کرنی۔ شب قدر بہت برکتوں والی رات ہے، اس کی برکتوں کو حاصل کرنے کے لیے بھرپور کوشش کرنی ہے۔ شب قدر 1 رات 83 سال 4 مہینے کے برابر ہے، اس کا 1 گھنٹہ 9 سال 8 مہینے کے برابر ہے، اس کا 1 منٹ 58 دن کی عبادت سے بہتر ہے، اور اگر اس کا سیکنڈ دیکھیں تو وہ 23 گھنٹے کی عبادت سے بہتر ہے، اس لیے اس کو ضائع نہیں کرنا۔ ذکر و اذکار کثرت سے کرنے ہیں، استغفار کثرت سے کرنی ہے، نوافل پڑھیں، تلاوت قرآن مجید کریں، دعائیں مانگیں، وقت نہیں ضائع کرنا، ٹی وی نہیں دیکھنا، اس طرح کی کوئی بھی ایکٹیویٹی میں حصہ نہیں لینا جو آپ روزمرہ کرتے رہتے ہیں، ان تمام روزمرہ کی ایکٹیویٹی سے بچنا ہے۔ فجر اور عشاء کی نماز کو بعد جماعت مسجد میں جا کر پڑھنا ہے۔ اللہ سے دعا ہے کہ اس فیصلے والی رات میں ہمارے حق میں بھی کچھ بہتر فیصلے کر دے، آمین، اور ہمیں ہماری نیندوں کی قربانی دینے کی توفیق دے تاکہ ہم اپنی آخرت کو روشن کر سکیں، آمین۔ اگلے رکوع کی آیت کا نمبر نوٹ کریں، 30 سے 42۔ کفار جہنم میں اور متقی جنت میں، اور بلا شبہ یقیناً ہم نے بنی اسرائیل کو ذلیل کرنے والے عذاب سے نجات دی، فرعون سے، بے شک وہ حد سے بڑھنے والوں میں سے ایک سرکش شخص تھا، اور بلا شبہ یقیناً ہم نے انہیں علم کی بنا پر جہانوں سے چن لیا، اور ہم نے انہیں وہ واضح نشانیاں دی جن میں واضح آزمائش تھی۔ بے شک یہ لوگ یقیناً کہتے ہیں کہ ہماری اس پہلی موت کے سوا کوئی موت نہیں، اور نہ ہم کبھی دوبارہ اٹھائے جانے والے ہیں۔ تو ہمارے باپ دادا کو لے آؤ اگر تم سچے ہو، کیا یہ لوگ بہتر ہیں یا طوبا کی قوم اور وہ لوگ جو ان سے پہلے تھے؟ ہم نے انہیں ہلاک کر دیا، بے شک وہ مجرم تھے۔ اور ہم نے آسمانوں اور زمین کو اور جو کچھ ان کے درمیان ہے کھیلتے ہوئے نہیں بنایا، اور ہم نے ان دونوں کو حق ہی کے ساتھ پیدا کیا ہے، اور لیکن ان کے اکثر نہیں جانتے۔ یقیناً فیصلے کا دن ان سب کا مقرر وقت ہے، جس دن کوئی دوست کسی دوست کے کچھ کام نہیں آئے گا اور نہ ان کی مدد کی جائے گی۔ قیامت کے دن کی بات ہو رہی ہے جب نفسا نفسی کا عالم ہوگا، تب کوئی دوست کام نہیں آئے گا، کوئی سفارش، کوئی محبت کام نہیں آئے گی، مگر جس پر اللہ نے رحم کیا، بے شک وہی سب پر غالب نہایت رحم والا ہے۔ بے شک زقوم کا درخت، اب ذرا جہنمیوں کی طرف دیکھ لیں، بے شک زقوم کا درخت سخت گناہگار کا کھانا ہے، پگھلے ہوئے تانبے کی طرح پیٹوں میں کھولتا ہے، گرم پانی کے کھولنے کی طرح۔ اسے پکڑو، پھر اسے بھڑکتی آگ کے درمیان تک گھسیٹ کر لے جاؤ، پھر کھولتے پانی کا کچھ عذاب اس کے سر پر انڈھیلو۔ ڈر لگا اللہ کے عذاب سے؟ اگر تو آپ سچ مچ اللہ کے عذاب سے ڈر گئے ہیں تو پھر خوش ہو جائیں۔ کیونکہ چک، بے شک تو ہی وہ شخص ہے
جو بڑا زبردست بہت باعزت ہے۔ بے شک یہ ہے جس میں تم شک کیا کرتے تھے، بے شک متقی لوگ امن والی جگہ میں ہوں گے، باغوں اور چشموں میں۔ وہ باریک ریشم اور گاڑے ریشم کا لباس پہنیں گے، اس حال میں کہ آمنے سامنے بیٹھے ہوں گے۔ اسی طرح ہوگا اور ہم ان کا نکاح سفید جسم سیاہ آنکھوں والی عورتوں سے کر دیں گے جو بڑی آنکھوں والی ہیں۔ وہ اس میں ہر پھل بے خوف ہو کر منگوا رہے ہوں گے۔ وہ اس موت کا مزہ نہیں چکھیں گے مگر وہ موت جو پہلی تھی، اور وہ انہیں بھڑکتی آگ کے عذاب سے بچائے گا۔ اللہ ہم سب کو بھی ان میں شامل کر لینا۔ تیرے رب کی طرف سے فضل کی وجہ سے یہی بہت بڑی کامیابی ہے۔ سو حقیقت یہی ہے کہ ہم نے اسے تیری زبان میں آسان کر دیا تاکہ وہ نصیحت حاصل کریں، بس انتظار کر، بے شک وہ بھی انتظار کرنے والے۔ ایک گروہ نے دنیا میں موج مستیاں کر لی، اپنے خواہش نفس کی پیروی کر کے اللہ کو ناراض کیا، اور دوسرا وہ گروہ جس نے خواہش نفس کے خلاف جا کر اللہ کو راضی کیا۔ تو کیا پتہ چلا؟ نافرمانی نہیں کرنی، کفر نہیں کرنا، جہنم سے پناہ مانگنی ہے، بے مقصد غافل زندگی نہیں بسر کرنی، دل کی پوری خوشی کے ساتھ نیکیوں میں دوڑ لگانی ہے اور بھلائیاں کرنی ہے۔ اب الحمدللہ سورۃ جاسیہ شروع ہوگی۔ مکی سورت، ترتیب قرآنی کے لحاظ سے 45 نمبر پر اور ترتیب نزولی کے لحاظ سے 65 نمبر پر، آیات 37 اور رکوع 4 ہیں۔ بڑی ہی خوبصورت سورت ہے۔ اس کا مطلب ہے جھکا دینا، یہ جھکا دینے والی صورت ہے۔ جاسیہ کا مطلب ہے گھٹنوں کے بال جھکی ہوئی، یعنی رکوع اور سجود کے درمیان کی جو کیفیت ہوتی ہے اس کو جاسیہ کہتے ہیں۔ یہ اپنے پڑھنے والوں کو سچ مچ جھکا دیتی ہے۔ اس دعا کے ساتھ پڑھتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ اس کو پڑھنے کے بعد ہمارے دلوں کو اپنی رضا کے سامنے جھکنے والا بنا دے۔ رکوع کی آیات کا نمبر نوٹ کر لیں، 1 سے 11۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، حامیم۔ شروع اللہ کے نام سے جو بے حد رحم والا نہایت مہربان ہے۔ اس کتاب کا اتارنا اللہ کی طرف سے ہے جو سب پر غالب کمال حکمت والا ہے۔ بلا شبہ آسمانوں اور زمین میں ایمان والوں کے لیے یقیناً بہت سی نشانیاں ہیں۔ 2 نشانیاں، ایک یہ کہ یہ کتاب محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی تصنیف نہیں بلکہ یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر اللہ تعالیٰ کی طرف سے بتدریج نازل کی گئی ہے، کیونکہ تنزیل کے مفہوم میں تھوڑا تھوڑا کر کے نازل کرنا بھی ہے۔ دوسری یہ کہ اسے نازل کرنے والی کوئی معمولی ہستی نہیں کہ چاہو تو اس کی بات مان لو چاہو تو نہ مانو، بلکہ اسے نازل کرنے والا وہ ہے جو سب پر غالب ہے، کوئی اس کے حکم سے سرتابی نہیں کر سکتا، اور اگر کرتا ہے تو اس کی سزا سے بچ کر کہیں نہیں جا سکتا۔ وہ کمال حکمت والا ہے اور اس کی کسی کام میں کوئی غلطی نہیں نکالی جا سکتی۔ اور تمہارے پیدا کرنے میں اور جاندار چیزوں میں جنہیں وہ پھیلاتا ہے، ان لوگوں کے لیے بہت سی نشانیاں ہیں جو یقین رکھتے ہیں، اور رات دن کے بدلنے میں اور رزق میں جو اللہ نے آسمان سے اتارا، پھر اس کے ساتھ زمین کو اس کی موت کے بعد زندہ کر دیا، اور ہواؤں کے پھیرنے میں ان لوگوں کے لیے بہت سی نشانیاں ہیں جو سمجھتے ہیں۔ یہ اللہ کی آیات ہیں، ہم انہیں تجھ پر حق کے ساتھ پڑھتے ہیں۔ پھر اللہ اور اس کی آیات کے بعد وہ کس بات پر ایمان لائیں گے؟ جواب دیجئے، بڑی ہلاکت ہے ہر سخت جھوٹے گناہگار کے لیے جو اللہ کی آیات سنتا ہے جبکہ اس کے سامنے پڑھی جاتی ہیں، وہ پھر بھی تکبر کرتے ہوئے اڑا رہتا ہے گویا اس نے وہ نہیں سنی، سو اسے دردناک عذاب کی بشارت دے دے۔ ویل لکل افاک اثیم۔ آیات سن کر ان کا اثر قبول کرنے کے لحاظ سے لوگوں کی 2 قسمیں ہیں۔ اس سے پہلے ان لوگوں کا ذکر تھا جو ایمان اور یقین اور عقل سے بہرہ ور ہوتے ہیں۔ اب ان لوگوں کا ذکر ہے جو تکبر کی وجہ سے اللہ کی آیات کا انکار کرتے ہیں، ڈھٹائی کے ساتھ اسی پر جمے رہتے ہیں۔ یعنی ہر ایسے انسان کے لیے بہت بڑی ہلاکت اور بربادی ہے جو قول میں سخت جھوٹا اور فعل میں سخت گناہگار ہے۔ اور جب ہماری آیات میں سے کوئی چیز وہ جان لیتا ہے تو اسے مذاق بنا لیتا ہے۔ یہی لوگ ہیں جن کے لیے رسوا کرنے والا عذاب ہے، ان کے آگے جہنم ہے، اور نہ وہ ان کے کچھ بھی کام آئے گا جو انہوں نے کمایا، اور نہ وہ جو انہوں نے اللہ کے سوا حمایتی بنائے، اور ان کے لیے بہت بڑا عذاب ہے۔ یہ سراسر ہدایت ہے، اور وہ لوگ جنہوں نے اپنے رب کی آیات کا انکار کیا ان کے لیے عذاب میں سے دردناک عذاب ہے۔
आयत नंबर 8 में देखें, जो अल्लाह की याद को सुनता है, जो उसके सामने पड़ी जाती है, फिर तकब्बर करते हुए अपने कुफ्र और शिरक पर डटा रहता है, जैसे इसने इन्हें सुना ही नहीं, तो उनके लिए दर्दनाक अजाब की बिशारत है। क्या पता चला? कुरान इज्जत वाली किताब है, इसका एहतराम करना है, इसकी आहानत नहीं करनी। कुरान एक नेमत है, इसका फायदा उठाना है। कुरान के बारे में कभी हंसी मजाक नहीं बनाना, जहन्नम से पनाह मांगनी है और जन्नतों की नेमतों को पाने की दुआ करनी है, नफाक से बचने की दुआ करनी है, इल्म हासिल करना है, अमल करना है। याद रखिए, कुरान बहुत बड़ी चीज है, इसे कोई मामूली मत समझें। इसके बारे में कभी भी हंसी मजाक करने वाली बात न करना, वरना अल्लाह ताला की सख्त पकड़ आ जाएगी। अगले रुकू की आयत का नंबर नोट करें, 12 से 21। ख्वाहिश नफ्स के खिलाफ जाकर शरीयत को अपनाना है। अल्लाह ही है जिसने तुम्हारी खातर समंदर को मुसख्खर कर दिया, ताकि जहाज इसमें इसके हुक्म से चले, और ताकि तुम उसका कुछ फजल तलाश करो, और ताकि तुम शुक्र करो। और उसने तुम्हारी खातर जो कुछ आसमानों में है और जो कुछ जमीन में है, सबको अपनी तरफ से मुसख्खर कर दिया। बेशक इसमें उन लोगों के लिए यकीनन बहुत सी निशानियां हैं जो गौर व फिक्र करते हैं। इन लोगों से जो ईमान लाए कह दे कि वो उन लोगों को माफ कर दें जो अल्लाह के दिनों की उम्मीद नहीं रखते, ताकि वो कुछ लोगों को उसका बदला दे जो वो कमाते रहते थे। जिसने कोई नेक अमल किया तो वो उसी के लिए है, और जिसने बुराई की सो उसी पर है। यानी जो कोई नेक अमल करता है वो अपनी जान के लिए करता है, और जो कोई बुरा काम करता है उसने भी अपनी जान पर ही खुद जुल्म करना है, क्योंकि उसका वबाल उसकी अपनी जान पर ही आने वाला है। फिर तुम अपने रब ही की तरफ लौटाए जाओगे, और बिलाशुबा यकीनन हमने बनी इसराइल को किताब और हुक्म और नबूवत दी, और इन्हें पकीज़ा चीजों से रिज़्क दिया, और इन्हें जहानों पर फजीलत बख्शी, और हमने इन्हें दीन के मामले में वाज़े अहकाम अता किए। फिर उन्होंने इख्तलाफ नहीं किया मगर उसके बाद कि उनके पास इल्म आ गया, आपस में जिद की वजह से। बेशक तेरा रब उनके दरमियान क़यामत के दिन इसके बारे में फैसला करेगा जिसमें वो इख्तलाफ किया करते थे। फिर हमने तुझे दीन के मामले में एक वाज़े रास्ते पर लगा दिया, सो इसी पर चल, और लोगों की ख्वाहिशात के पीछे न चल जो नहीं जानते। बिलाशुबा वो अल्लाह के मुकाबले में हर किस तेरे किसी काम न आएंगे, और यकीनन जालिम लोग उनके बाज के दोस्त हैं, और अल्लाह मुत्तकी लोगों का दोस्त है। ये लोगों के लिए समझ की बातें हैं, और उन लोगों के लिए जो यकीन रखते हैं हिदायत और रहमत है। या वो लोग जिन्होंने बुराइयों का इर्तिकाब किया, उन्होंने गुमान कर लिया है कि हम उन्हें उन लोगों की तरह कर देंगे जो ईमान लाए और उन्होंने नेक अमाल किए, उनका जीना और उनका मरना बराबर होगा। बिल्कुल नहीं, बुरा है जो वो फैसला कर रहे हैं। अब देखिए जरा आयत नंबर 17 की तरफ। इसमें दीन के बारे में वाज़े अहकाम दिए गए हैं। 4 अहकाम हैं जो बहुत वाज़े तौर पर आपको यहाँ पर नजर आएंगे। दीन असल में 4 चीजों का नाम है। ममानत, यानी अल्लाह ताला ने जिन चीजों से मना किया है उनसे रुक जाना है। हुक्म को मानना, यानी अल्लाह जिस चीज का हुक्म दे उस पर अमल करना है, उसको मानना है। हराम से बचना, यानी अल्लाह ताला ने जिन जिन चीजों को हराम करार दे दिया है उनसे बचना है। और चौथी चीज है हलाल को हलाल समझना, मतलब कि अल्लाह ताला ने जिन चीजों से मना किया है उनसे रुकना है, जिन चीजों का हुक्म दिया है उसको मानना है, हराम से बचना है, और जो चीजें अल्लाह ताला ने हलाल की हैं उनको हलाल समझना है। सुम्मा जअलनाका अला शरीयतिन मिनल अमरी, साफ रास्ता, वाज़े तरीका। इससे मुराद अमरे दीन है, यानी बनी इसराइल जब अपनी सरकशी, जिद और अनाहत की वजह से दीन के वाज़े अहकाम पर कायम न रहे, बल्कि बहुत से गुमराह फिरकों में बट गए और वाज़े दीन की दावत देने वालों से अदावत और गुमराही में इस हद तक आगे बढ़ गए कि उन्होंने मसीह अलैहिस्सलाम जैसे बरगजीदा पैगंबर को भी कत्ल करने से दरेग न किया, बल्कि अपने गुमान में उन्हें सलीब पर चढ़ाकर ही दम लिया था। जब वो सरकशी की इस हद तक आ पहुंचे तो फिर इस फजीलत से महरूम कर दिए गए जो इन्हें दुनिया की अमामत की सूरत में हासिल थी। फिर ए मोहम्मद,
हमने तुझे इस अमर यानी दीन के वाज़े रास्ते और तरीके पर लगा दिया, और वो खिदमत जो पहले पैगंबरों के सुपुर्द थी वो अब आपके सुपुर्द कर दी। इसलिए आप हमारे मुकर्रर करदा तरीके पर चलें, हमारे नाज़िल करदा अहकाम की पैरवी करें और उन लोगों की ख्वाहिशात के पीछे नहीं चलना जो कम इल्म है, नहीं जानते, यानी वही इलाही का इल्म नहीं रखते या इल्म के बावजूद इस पर अमल नहीं करते, क्योंकि वो भी उन्हीं लोगों में शामिल हैं जो नहीं जानते। तो क्या पता चला? हक को कबूल करना है, खुद को बड़ा नहीं समझना, लोगों को कुफ्र शिरक से निकालकर सिराते मुस्तकीम की रोशनियों में लाना है, रिज़्क हलाल खाना है, हराम से बचना है, अल्लाह की गिरफ्त से डरना है, नेकी की रिग़बत दिलानी है, बुराई से रोकना है, हसद नहीं करना, बुग़्ज़ नहीं दिलों में रखना। अगले रुकू की आयत का नंबर नोट कर लें, 22 से 26। अमल से जिंदगी बनती है, जन्नत भी जहन्नम भी। ये रुकू दिमाग पर हथौड़े बरसाने वाला है। और अल्लाह ने आसमानों और जमीन को हक के साथ पैदा किया, और ताकि हर शख्स को उसका बदला दिया जाए जो उसने कमाया, और उन पर जुल्म नहीं किया जाएगा। फिर क्या तूने इस शख्स को देखा जिसने अपना माबूद अपनी ख्वाहिशी को बना लिया, और अल्लाह ने उसे इल्म के बावजूद गुमराह कर दिया, और इसके कान और उसके दिल पर मोहर लगा दी, और उसकी आंख पर पर्दा डाल दिया। फिर अल्लाह के बाद उसे कौन हिदायत दे? तो क्या तुम नसीहत हासिल नहीं करते? आज अपने आप को आईने में देखना है कि कहीं हम तो इन लोगों में शामिल नहीं है जिनके चेहरों पर गर्द पड़ी हुई है, हक को नहीं समझते। और उन्होंने कहा, हमारी इस दुनिया की जिंदगी के सिवा कोई जिंदगी नहीं, हम यहीं मरते और जीते हैं, और हमें जमाने के सिवा कोई हलाक नहीं करता। हालांकि इन्हें इसके बारे में कुछ इल्म नहीं, वो महज गुमान कर रहे हैं। और जब उनके सामने हमारी वाज़े आयात पड़ी जाती हैं तो उनकी दलील इसके सिवा कुछ नहीं होती। कहते हैं, हमारे बाप दादा को ले आओ अगर तुम सच्चे हो। कह दे, अल्लाह ही तुम्हें जिंदगी बख्शता है, फिर तुम्हें मौत देता है, फिर तुम्हें क़यामत के दिन की तरफ ले जाकर जमा करेगा। वलाकिन्ना अक्सरन नासी ला यालमून, लेकिन अक्सर लोग नहीं जानते। आयत नंबर 23 की तरफ देखें जरा। यहाँ पर बड़ी वाज़े अंदाज में बात की गई है कि आखिरत का इनकार वही लोग करते हैं जो अपने नफ्स की हर जायज और नाजायज ख्वाहिश पूरी करना चाहते हैं। आखिरत का अकीदा उनकी आजादी की राह में रुकावट होता है, इसलिए वो आखिरत का इनकार कर देते हैं। फिर उनके दिल में जो आता है वो करते चले जाते हैं। जिस तरह एक मोमन अपने रब को अपना माबूद मानता है, उसी के हुक्म पर चलता है, उसके हलाल करदा को हलाल और हराम करदा को हराम समझता है, इसी तरह आखिरत के मुनकरों का माबूद उनके नफ्स की ख्वाहिश ही होता है। वो जो चाहे उनके लिए हलाल और जो ना चाहे उनके लिए हराम। फिर जब वो आखिरत की बाज पुरस से बेफिक्र हो जाते हैं तो उनकी गुमराही बढ़ती जाती है। ना कोई चीज उन्हें बुराई से रोकने वाली होती है, ना कोई उन्हें नेकी पर माइल करने वाला होता है, बल्कि उनका हमनशीन शैतान बन जाता है। आयत नंबर 24 में वो लोग कहते हैं कि कोई और जिंदगी नहीं है, यानी बस यही दुनिया की जिंदगी है, इसी में ही हमने जीना है और इसी में ही हम मरना है, उसके बाद की कोई जिंदगी नहीं। वमा युहलिकुना इल्ला दहर, इनकी इस बात से जाहिर है कि वो ये मानते हैं कि इन्हें हलाक करने वाला कोई है, और जाहिर है वो अल्लाह ताला है, क्योंकि वही पूरी कायनात का खालिक और मालिक और मुदब्बिर है। चूंकि उनकी बेकैद ख्वाहिशात की राह में अल्लाह ताला और उसके सामने पेश होने का अकीदा जबरदस्त रुकावट होता है, इसलिए उन्होंने आखिरत की जिंदगी का ही इनकार कर दिया और ये मानने की बजाय कि मौत और हयात अल्लाह के इख्तियार में है, वो जब चाहे पहले की तरह इन्हें दोबारा जिंदा कर सकता है और करेगा भी। ये कह दिया कि जमाने के सिवा कोई नहीं जो हमें हलाक करे, बस ये दिन रात की गर्दिश ही है जो हमें फना कर देती है। दर हकीकत ये इनका अपने आप को फरेब देना है, क्योंकि जमाना और दिन रात की गर्दिश अपनी मर्जी से कुछ भी नहीं कर सकते। इनकी डोर तो एक मालिक के हाथ में है जो अल्लाह ताला है, जिसका नाम वो नहीं लेना चाहते, इसकी बजाय जमाने का नाम लेते हैं। इसकी एक मिसाल हमारे सामने के मुलाहद मुसलमान हैं जो खुद को बदकिरदार होने की वजह से अल्लाह ताला की हदूद को वहशियाना सजाएं करार देते हैं, मगर खुलकर ये नहीं कह सकते, इसलिए मौलवी को गाली देते हैं कि मौलवी लोगों को वहशियाना सजाएं दिलाना चाहते हैं। चोरों के हाथ कटवाना, जानी को दुर्रे मरवाना और कातिल को कत्ल करवाना चाहते हैं। हालांकि बेचारे मौलवी का इसमें क्या कसूर है? उसने तो वो हुक्म सुनाया
جو اس کے مالک نے یعنی اللہ نے اپنی کتاب میں فرمایا۔ اسی طرح وہ مشرک اپنی ہلاکت اور فنا کا باعث زمانے کو قرار دیتے ہیں، حالانکہ بیچارہ زمانہ تو اللہ تعالیٰ کے حکم کا پابند ہے۔ اسی لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، زمانے کو برا بھلا مت کہو۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ عز و جل نے فرمایا، ابن آدم مجھے ایذا دیتا ہے، وہ زمانے کو برا بھلا کہتا ہے، حالانکہ زمانہ تو میں ہوں، تمام معاملہ میرے ہاتھ میں ہے، دن رات کو الٹ پلٹ میں کرتا ہوں۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے بیان کیا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، زمانے کو برا مت کہو کیونکہ اللہ تعالیٰ ہی زمانہ ہے۔ تو کیا پتا چلا، خواہش نفس کے بت کو توڑ کر آج کے پڑھے جانے والے ہر سبق پر اور ہر نصیحت پر جو اس پارے کے اندر موجود آپ نے آج سنی ہے، اس پر عمل کرنا ہے، با عمل زندگی بنانی ہے۔ بنا عمل زندگی ایسے ہی ہے جیسے کاغذ کے پھول جن سے کبھی خوشبو نہیں آ سکتی، جیسے بنا نمک کے کھانا جس کا کبھی ذائقہ اچھا نہیں ہو سکتا، یا بنا میٹھے کے کیک۔ تکبر نہیں کرنا۔ آخری رکوع نوٹ کر لیں 27 سے 37۔ زمین و آسمان کی ہر چیز گھٹنوں کے بل گرے گی۔ کس دن؟ روز قیامت۔ اور اللہ ہی کے لیے آسمانوں اور زمین کی بادشاہی ہے، اور جس دن قیامت قائم ہوگی اس دن باطل والے خسارہ پائیں گے، اور تو ہر امت کو گھٹنوں کے بل گری ہوئی دیکھے گا۔ ہر امت اپنے اعمال نامے کی طرف بلائی جائے گی، آج تمہیں اس کا بدلہ دیا جائے گا جو تم کیا کرتے تھے۔ یہ ہماری کتاب ہے جو تم پر حق کے ساتھ بولتی ہے، بے شک ہم لکھواتے جاتے تھے جو تم عمل کرتے تھے۔ لوگ تو ایمان لائے اور انہوں نے نیک اعمال کیے، سو انہیں ان کا رب اپنی رحمت میں داخل کرے گا، یہی واضح کامیابی ہے۔ اور رہے وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا، تو کیا ہماری آیات تمہارے سامنے نہ پڑھی جاتی تھی؟ پھر تم نے تکبر کیا اور تم مجرم لوگ تھے۔ اور جب کہا جاتا تھا کہ یقیناً اللہ کا وعدہ حق ہے اور جو قیامت ہے اس میں کوئی شک نہیں، تو تم کہتے تھے ہم نہیں جانتے قیامت کیا ہے، ہم تو محض معمولی سا گمان کرتے ہیں اور ہم ہرگز پورا یقین کرنے والے نہیں۔ اور ان کے لیے ان کے اعمال کی برائیاں ظاہر ہو جائیں گی جو انہوں نے کیے، اور انہیں وہ چیز گھیر لے گی جس کا وہ مذاق اڑایا کرتے تھے، اور کہہ دیا جائے گا کہ آج ہم تمہیں بلا دیں گے جیسے تم نے اپنے اس دن کے ملنے کو بلا دیا، اور تمہارا ٹھکانہ آگ ہے اور تمہارے کوئی مدد کرنے والے نہیں۔ یہ اس لیے کہ تم نے اللہ کی آیات کو مذاق بنا لیا اور تمہیں دنیا کی زندگی نے دھوکہ دیا، سو آج نہ وہ اس سے نکالے جائیں گے اور نہ ان سے توبہ کا مطالبہ کیا جائے گا۔ پس اللہ ہی کے لیے سب تعریف ہے جو آسمانوں کا رب اور تمام جہانوں کا رب ہے، اور اسی کے لیے آسمانوں اور زمین میں سب بڑائی ہے، اور وہی سب پر غالب کمال حکمت والا ہے۔ آیت نمبر 28 میں دیکھیے، وَتَرَا كُلَّ أُمَّةٍ جَاثِيَةً، گھٹنوں کے بل گری ہوئی، یعنی میدان حشر کا ایسا ہول اور روب ہوگا کہ ہر امت شدید خوف زدہ ہو کر گھٹنوں کے بل گری ہوئی ہوگی۔ نیک ہو یا بد، سب خوف اور دہشت کے ساتھ اسی حالت میں فیصلے کا انتظار کر رہے ہوں گے۔ اس وقت بڑے سے بڑے متکبر کی بھی ساری شیخی، ساری اکڑ ختم ہو جائے گی۔ کلو امتن تدعا الی کتابہا، اس سے مراد کتاب اعمال ہے جس میں ان کی زندگی کی ساری روداد حرف بہ حرف لکھی ہوئی ہوگی۔ جیسے کہ سورۃ کاف میں اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے نا، اور کتاب رکھی جائے گی، پس تو مجرموں کو دیکھے گا کہ اس سے ڈرنے والے ہوں گے جو اس میں ہوگا، اور کہیں گے ہائے ہماری بربادی۔ اس کتاب کو کیا ہے؟ نہ کوئی چھوٹی بات چھوڑتی ہے نہ کوئی بڑی بات، مگر اس نے اسے ضبط کر رکھا ہے۔ بعض نے فرمایا اس کتاب سے مراد وہ کتاب ہے جو ہر امت کی طرف اللہ کے پیغمبر کے ذریعے بھیجی گئی، یعنی ہر امت کو اس کی کتاب کی طرف بلایا جائے گا تاکہ وہ دیکھے کہ اس نے اس پر کہاں تک عمل کیا، اور اس کے مطابق اسے جزا دی جائے گی۔ لیکن پہلا جو موقف ہے وہ زیادہ بہتر ہے۔ آیت نمبر 37، بندوں کو پھر سے تلقین کی جا رہی ہے اللہ تعالیٰ کی حمد بیان کرنے کی۔
کیونکہ اللہ کی حمد بیان کرنے میں انہی کا فائدہ ہے، ورنہ خود نہ وہ تعریف کا محتاج ہے، نہ اسے اس کی ضرورت ہے، اور نہ ان کی تعریف سے اس کی شان میں کوئی اضافہ ہوتا ہے، کیونکہ وہ پہلے سے اور ہمیشہ سے ساری بڑائی اور عظمت کا اکیلا مالک ہے، اور کوئی اس کی بڑائی میں کیا اضافہ کرے گا۔ هو العزیز الحکیم۔ یہ دو صفات اس بات کی دلیل کے طور پر ذکر کی گئی ہیں کہ وہ اکیلا ہر کبریائی اور عظمت کا مالک ہے، کیونکہ وہی عزیز ہے اور وہی حکیم۔ عزیز سب پر غالب یعنی جو چاہے کر سکتا ہے، کوئی کام ایسا نہیں جو وہ نہ کر سکے، اور کوئی ہستی ایسی نہیں جو اسے روک سکے، اور حکیم کمال حکمت والا یعنی جو کرتا ہے عین حکمت اور بالکل درست ہوتا ہے، کوئی اس میں نہ غلطی نکال سکتا ہے، نہ اس سے کوئی بہتر نشاندہی کر سکتا ہے۔ تو یہ تھا ہمارا پارہ نمبر 24 الحمدللہ مکمل ہوا۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون والسلام علی المرسلین والحمدللہ رب العالمین۔ آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ السلام علیکم۔